अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगर हमें कहीं दूसरे मुल्क जाना होता है तो उसके लिए एक अदद वीज़ा की ज़रूरत पड़ती है और वीज़ा तो यकीनन पासपोर्ट पर ही लगती है। यानी आपके पास अगर पासपोर्ट होगा तो आप किसी दूसरे मुल्क में जा सकते हैं। हम पाकिस्तानी दूसरे मुल्कों में जाते हैं, कोई बिज़नेस के लिए जाता है, तो कोई जनाब घूमने के लिए जाता है और ज़्यादातर लोग उम्रा और ज़ियारतों के लिए जाता है यहाँ से। तो जनाब ख्वाहिश हर एक की दिल में होती है उम्रे की और ज़ियारतों की, लेकिन मसला ये होता है कि कभी-कभी हमारे दिल में ख्वाहिश तो होती है, लेकिन हमारी तैयारी मुकम्मल नहीं होती और कभी-कभी हमें मौका मिलता है लेकिन एक छोटी-सी गलती की वजह से हम आगे नहीं जा सकते। वो है जनाब पासपोर्ट बनवाना। जी हाँ, पासपोर्ट बनवाना बिल्कुल ही आसान है, लेकिन जब हम ख्वाहिश रखते हैं उम्रे की या ज़ियारतों की, तो एक ही हम गलती करते हैं कि हम तैयारी बिल्कुल भी नहीं करते और तैयारी जब हम करना शुरू करते हैं तो सबसे पहला जो मरहला होता है, वो होता है आपके पासपोर्ट बनवाने का। अगर आपके दिल में ख्वाहिश है ज़ियारतों पर जाने की, उम्रे पे जाने की या कहीं और जाने की, तो सबसे पहले अपना पासपोर्ट बनवा लीजिए। हम पासपोर्ट इसलिए नहीं बनवाते कभी-कभी कि हमें ज़्यादा मालूमात नहीं होती। हमें लगता है कि बहुत वक़्त लग जाएगा हमें पासपोर्ट बनवाने में, या फिर हम एजेंट्स के पीछे जाएँगे, उनको एक्स्ट्रा पैसे देंगे। ये सारी चीज़ें जो होती हैं कभी-कभी इस वजह से हम अपना प्रोग्राम डिले कर देते हैं। तो मैं आपको बताने वाला हूँ आज के पासपोर्ट बनवाना बिल्कुल भी कोई मसला नहीं है। आपको किसी एजेंट की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ चंद घंटे आपको निकालने हैं और आपको पासपोर्ट कुछ ही दिनों में आपके हाथों में होगा। तो जनाब आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पासपोर्ट बनाने का मुकम्मल तरीका और आसान तरीका। ठीक है जी, सिर्फ़ आप अकेले सारा काम कर सकते हैं। कुछ घंटों में आपका पूरा काम मुकम्मल हो जाएगा। बैंक से लेकर पासपोर्ट ऑफ़िस तक क्या-क्या आपको करना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो जनाब वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर कोई बात समझ ना आए या फिर पूछना हो कुछ, तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। इस वक्त वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम आते हैं पासपोर्ट की फ़ीस की तरफ। दोस्तों, नॉर्मल पासपोर्ट बनवाने के लिए आपको फ़ीस जो अदा करनी पड़ेगी वो होगी 3,000 रुपये। नॉर्मल इसका मतलब ये होता है कि आपका पासपोर्ट आपको 10 से 12 दिनों में मिल जाएगा। याद रहे, ये पासपोर्ट आपको 5 साल के लिए कारामद होगा। उसके अलावा अगर आप 10 साल के लिए पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको 4,500 रुपये फ़ीस अदा करनी पड़ेगी। याद रहे कि ये पासपोर्ट आपका 36 सिफ़ात पर मुश्तमिल होगा। उसके अलावा यही पासपोर्ट आपको 72 सिफ़ात और 100 सिफ़ात पर भी मुश्तमिल मिल सकता है, लेकिन उसकी फ़ीस ज़्यादा होती है और वो ज़्यादा सफ़र करने वालों के लिए बेहतर होता है। पासपोर्ट आप अर्जेंट में भी बनवा सकते हैं, उसकी फ़ीस ज़्यादा होती है और वो आपको 4 दिनों में मिल सकता है। इनकी सारी डिटेल कुछ इस तरह से है। लेकिन क्योंकि हम एक नॉर्मल पासपोर्ट बनवाने जा रहे हैं, इसलिए हम 3,000 वाली कैटेगरी ही सिलेक्ट करेंगे। और अब आते हैं डॉक्यूमेंट्स की तरफ। आपके पास कौन कौन से कागजात का होना लाजमी है। याद रखिए, आपको इसके लिए बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास सिर्फ़ अपना CNIC ओरिजिनल और उसके अलावा उसी शनाख्ती कार्ड की 2 कापियाँ लाना ज़रूरी है। उसके अलावा अगर आपके पास पहले से कोई पासपोर्ट मौजूद है बनाया हुआ, तो उसकी कापी लाना भी ज़रूरी है। अगर आप पहली दफ़ा पासपोर्ट बनवा रहे हैं तो उसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर पासपोर्ट बनवाने वाले की उम्र 18 साल से कम है तो याद रखें, उसके लिए बे फॉर्म की कापी लाना और ओरिजिनल साथ लाना ज़रूरी है। और उसके अलावा उनके वालिद या फिर उनकी वालदा का साथ आना
اور ان کا شناختی کارڈ ساتھ لانا بھی ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ سرکاری ملازم ہیں تو اپنے محکمے سے اجازت نامہ لانا بھی ضروری ہے۔ اور اب آتے ہیں پروسیس کی طرف۔ پروسیس میں سب سے پہلے آپ کو پاسپورٹ بنوانے کے لیے بینک چالان پیڈ کروانا پڑتا ہے، جس میں آپ پاسپورٹ کی فیس ادا کرتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو نیشنل بینک آف پاکستان جانا پڑتا ہے اور وہاں پر جا کر وہاں سے ڈپازٹ سلپ لینی پڑتی ہے۔ یاد رکھیں وہاں پر دو قسم کی ڈپازٹ سلپ موجود ہوتی ہیں، ایک ارجنٹ جو کہ گرین کلر کی ہوتی ہے اور دوسری آرڈنری یعنی نارمل پاسپورٹ کے لیے جو کہ وائٹ کلر میں ہوتی ہے۔ آپ کو نارمل پاسپورٹ بنوانا ہے اس لیے وائٹ کلر کی آپ سلپ لیں گے۔ ڈپازٹ سلپ میں آپ کو 3 حصے ملتے ہیں۔ ایک حصہ وہ ہوتا ہے جو بینک اپنے پاس رکھتی ہے، ایک حصہ وہ ہوتا ہے جو پاسپورٹ آفس والے اپنے پاس رکھتے ہیں، اور ایک حصہ وہ ہوتا ہے جو آپ کے پاس محفوظ رہتی ہے۔ دوستو، پاسپورٹ فیس کا چالان بھرنے کے لیے یعنی ڈپازٹ سلپ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کس طرح بھری جاتی ہے تو اس کے لیے اوپر آئی بٹن آ رہا ہے، وہاں پہ کلک کر کے آپ پورا چالان بھرنا سیکھ سکتے ہیں۔ بینک سے جو آپ کو ڈپازٹ سلپ جو 2 کاپیاں ہوں گی آپ کو ملیں گی، وہ آپ اپنے ساتھ لے کر اور اپنے ڈاکیومنٹس لے کر سیدھا ریجنل آفس لے کر جائیں گے۔ ایک بات یاد رکھیں، جب بھی آپ چالان جمع کروانے جائیں تو ہو سکتا ہے کہ فیس تھوڑی سی اوپر یا نیچے ہو چکی ہو، اس لیے سب سے پہلے آپ کو فیس اپنی ریجنل آفس سے کنفرم کرنی ہے، اس کے بعد ہی اپنی فیس جمع کروانی ہے۔ اور اب آتے ہیں ریجنل پاسپورٹ آفس میں اور جانتے ہیں کہ یہاں پر آپ کو کس پروسیس سے اور کس طرح گزرنا پڑے گا۔ ریجنل آفس میں پہنچ کر سب سے پہلے آپ ٹوکن کاؤنٹر پر جائیں گے، وہاں پر اپنے ڈاکیومنٹس دکھائیں گے اور وہ سلپ جو آپ نیشنل بینک سے لے کر آئے ہیں وہاں پر جمع کروائیں گے۔ ٹوکن کاؤنٹر پر آپ کو بٹھا کر ایک تصویر کھینچی جائے گی، اس کے بعد آپ کو ٹوکن نمبر دیا جائے گا اور آگے جانے کے لیے گائیڈ بھی کیا جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو آگے دوسرے کاؤنٹر پر بھیجا جائے گا جہاں پر آپ فنگر پرنٹس یعنی بائیو میٹرک ڈیٹا کیپچرنگ آپ کی ہوگی۔ اس کے بعد آپ کو آگے دوسرے کاؤنٹر پر بھیجا جائے گا جہاں پر آپ کی ڈیٹا انٹری ہوگی۔ وہ آپ سے آپ کی تفصیل پوچھیں گے، آپ کا نام، آپ کے والد کا نام، آپ کا NIC نمبر اور دوسری تفصیل آپ سے پوچھیں گے۔ وہ سارا ڈیٹا انٹری کریں گے اور پھر وہاں سے ایک پرنٹ آپ کو نکال کے دیں گے اور آپ کو آگے ایک دوسرے کاؤنٹر پر بھیجیں گے۔ اب یہ آفیسر آپ سے وہی ڈیٹا کنفرم کرے گا اور اگر کسی ڈاکیومنٹس کی ضرورت ہوگی تو وہ آپ سے مانگے گا۔ اس کے بعد وہ آپ کو آگے بھیجے گا جہاں پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر بیٹھا ہوگا اور وہ آپ سے مختصر سا انٹرویو کرے گا۔ یہاں پر آپ کو گھبرانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ آفیسر آپ سے کچھ مختصر سوالات پوچھے گا جس میں آپ کا نام، کاسٹ، آپ کے والد کا نام، آپ کی ایڈریس وغیرہ کنفرم کرے گا۔ اس کے بعد آپ کے دیے ہوئے موبائل نمبر پر آپ کو ایک کنفرمیشن میسیج ریسیو ہوگا۔ یاد رکھیں یہ میسیج آپ کو کچھ گھنٹے بعد بھی مل سکتا ہے۔ آپ کو دی گئی سلپ پر آپ کو وہ ڈیٹ بھی لگا دی جاتی ہے جس پر آ کر آپ کو وہ اپنا پاسپورٹ ریجنل پاسپورٹ آفس سے اٹھانا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک میسیج اور موصول ہوگا جو کہ اس وقت آئے گا جب آپ کا پاسپورٹ وہاں پر پہنچنے والا ہوگا۔ دوستو، یہ تھا مکمل پروسیس پاسپورٹ بنوانے کا بالکل ہی آسان انداز میں۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہوگا اور جو باتیں آپ کو سمجھ نہ آئی ہو اس کے لیے آپ کمنٹس کر سکتے ہیں، میں آپ کو انشاءاللہ جلد سے جلد رپلائی دینے کی کوشش کروں گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ سب لوگوں تک یہ معلومات پہنچ سکے۔ اور
हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि हम आइंदा भी आपके साथ राब्ते में रह सकें।